अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़मीर अहमद अंसारी और आप देख रहे हैं जेड न्यूज़। मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने अपने चैनल जेड न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपने सवाल पूछा है कि कोई शख्स अगर ये चाह रहा है कि भाई अपने माल में से 1/3 यानी 1 लाख हैं तो उसमें से 30-35 हज़ार वो अपने बच्चों में ख़ास तौर से वो तकसीम कर दे, किसी को कम किसी को ज़्यादा, और फिर बाकी में से विरासत बांटी जाए, तो देखें ये ठीक नहीं है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला वसीयत लिवारिसिन, वारिस के लिए कोई वसीयत नहीं। यानी अपने माल में से वारिस के लिए ये कहा जाए कि हाँ भाई इनको फला इतना माल दे देना, मेरे बेटों में से इसको इतना दे देना, इतना दे देना। अल्लाह ताला ने विरासत मुकर्रर कर दी है। अब उनके लिए खुसूसी तौर से वसीयत करना कि इतना माल इनको, मेरे बच्चों को इतना इतना देना, वो गोया अल्लाह ताला के जो मुकर्रर किया अल्लाह ताला ने विरासत की तकसीम का कानून, उससे वो राज़ी नहीं है, इसीलिए वो इस तरह से कर रहा है। यही वजह है कि अल्लाह के रसूल ने मना किया कि ला वसीयत लिवारिसिन। हाँ, किसी मदरसे को किसी और जगह पर किसी और को देने के लिए या कहीं सदका अल्लाह की राह में करने के लिए अगर कोई अपना 1/3 हिस्सा जो है वो सदका करने की वसीयत करता है या किसी को देने की वसीयत करता है जो वारिस नहीं है, तो जो है दे सकता है। इसके ताल्लुक़ से हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला की रिवायत है, जिसमें सही बुखारी वग़ैरह में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि अतसद्दक़ु बिस्सुलुसैनि, कि अल्लाह के रसूल क्या मैं अपने माल में से 2/3 माल सदका कर दूं? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला, नहीं। क़ाल फ़बिश्शतरी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल क्या आधा माल अपना मैं सदका कर दूं? मेरे पास माल है, काफ़ी है। अल्लाह के रसूल ने उससे भी मना कर दिया। क़ाल ला, क़ाल फ़स्सुलुसु, फिर उन्होंने पूछा कि अल्लाह के रसूल क्या 1/3 माल में सदका कर दूं? तो आपने फरमाया कि अस्सुलुसु वस्सुलुसु कसीर, कि ठीक है 1/3 सदका कर दो, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा है, ये 1/3 भी ज़्यादा है। यही वजह है कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला फरमाया करते थे कि क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी 1/3 को भी जो है ज़्यादा करार दिया है, इसलिए इससे कम में ही वसीयत करनी चाहिए। 1/3 भी नहीं करना चाहिए, बल्कि इससे कम ही करना चाहिए अगर किसी को वसीयत करनी है। लेकिन वारिसीन के ताल्लुक़ से सुनन अबू दाऊद और जामे तिर्मिज़ी वग़ैरह की वाज़ेह हदीस हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह क़द आता कुल्ल ज़ी हक़्क़िन हक़्क़हु फ़ला वसीयत लिवारिस, कि अल्लाह ताला ने हर हक़दार को हक़ उसका मुकर्रर कर दिया है। विरासत में से जिसको जितना मिलना चाहिए वो मुकर्रर अल्लाह ताला ने कुरान में कर दिया है। फ़ला वसीयत लिवारिसिन, अब किसी वारिस के लिए वसीयत करना ये जायज़ नहीं है। तो वारिस जो हो रहे हैं, जिनको माल मिलना ही है मरने के बाद, उनके लिए वसीयत नहीं की जाएगी। 1/3 में से भी जो है उनके लिए मुकर्रर नहीं करेंगे कि इसको 1/3 में से इतना इतना दे देना, नहीं। जो वारिस नहीं हो रहे उनके लिए किया जा सकता है 1/3 से कम में, या फिर सदका खैरात करना हो कहीं, वो किया जा सकता है। लेकिन विरासत में जो वारिसों का हक़ है वो तो अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर हो चुका है। इमाम तिर्मिज़ी ने बाकायदा इस पर बाब बांधा है, बाब मा जा अला वसीयत लिवारिसिन, के बाब है इस चीज़ पर कि वारिस के लिए कोई वसीयत नहीं है। हदीस नंबर 2120 है। अबू दाऊद में हदीस नंबर 3565 है। ये रिवायत देखी जा सकती है कि वसीयत के लिए, वारिस के लिए जो है वसीयत नहीं है, अल्लाह के रसूल ने इससे मना किया है। अल्लाहु आलम बिस्सवाब। आपने सवाल पूछा है कि एक आदमी अपनी हयात में ही
کیا اپنے بچوں کو کم زیادہ دے سکتا ہے، اور اپنی ملکیت میں سے لڑکی کو ڈبل اور لڑکے کو آدھا دے سکتا ہے، اپنی ملکیت میں سے کسی کو بھی بھائی بہن دوست رشتہ دار اچھی رقم دے سکتا ہے، کیونکہ مرنے کے بعد تو لڑکی کو آدھا اور لڑکے کو ڈبل حصہ ہے، یہ تو طے ہے۔ تو دیکھیں اس سوال میں کئی چیزیں آپ نے پوچھی ہیں ایک ساتھ، کہ زندگی میں جو ہے انسان کسی کو کم کسی کو زیادہ اپنے بچوں میں دے سکتا ہے یا نہیں؟ تو جی ہاں، بالکل اختیار ہے، ہر انسان کو اختیار ہے اپنے مال میں سے اپنے بچوں کو اپنی زندگی میں جو چاہے دے سکتا ہے، لیکن اس کا وراثت سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا، وراثت میں اس کا کوئی حساب نہیں لگے گا، اور اگر اپنے بچوں کو کچھ دے رہا ہے تو وہاں انصاف کو ضرور ملحوظ رکھے، کیونکہ حدیث ہے اس کے تعلق سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کے سامنے ایک صحابی نے جب دیا اپنے بچوں کو، تو اللہ کے رسول نے پوچھا کہ کیا تم اتنا اپنے سب بچوں کو دے رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تو کہا کہ انصاف کرنا۔ تو یہاں انصاف سے مراد یہی ہے کہ بھئی جو ایک بچے کو دے رہے ہو وہ دوسرے بچوں کو بھی دو، لیکن اگر انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہاں بھئی یہ فلاں مستحق ہے، ان کے پاس تو ہے اس کے پاس نہیں ہے، تو چلو اس کی اس طرح مدد کر دوں، تو بالکل جائز ہے، اس کو زیادہ دے سکتا ہے جو کمزور ہے۔ اور اسی طرح سے کسی ایک بچے پر اس کی پڑھائی لکھائی میں، اس کے جو ہے اخراجات میں زیادہ خرچہ ہو گیا باپ کی طرف سے، زیادہ اس نے خرچہ کر دیا اس پر، تو بھی بالکل جائز ہے، کر سکتا ہے۔ اپنی زندگی میں ہی اپنے کسی ایک بچے کو اس نے جو ہے خاص کوئی کاروبار شروع کرا دیا، کوئی گاڑی واڑی دلا دی، تو بھی بالکل جائز ہے، لیکن اس کا وراثت سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا۔ مرنے کے بعد جو وراثت میں حصے ہوتے ہیں اس میں اس زندگی میں اپنے بچوں پر خرچ کیے ہوئے کا حساب نہیں لگایا جائے گا، کچھ بھی جو دے چکا ہے اپنے بچوں کو وہ دے دیا ہے، اس کا بعد میں کوئی حساب نہیں لگایا جائے گا وراثت کے مال میں۔ ہاں، ایک آپ کے سوال سے ایک شبہ یہ گزر رہا ہے کہ آپ نے یہ پوچھا کہ اپنی ملکیت میں سے کسی کو بھی بھائی بہن دوست رشتہ دار اچھی رقم دے سکتے ہیں، اور پھر آپ نے پوچھا کہ کیونکہ مرنے کے بعد تو لڑکی کو آدھا اور لڑکے کو ڈبل حصہ یہ تو طے ہے، تو اگر آپ یہ سمجھ کر دے رہے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد میری وراثت میں سے میری بچی کو آدھا ملے گا، اس وجہ سے میں اس کو زیادہ دے دوں، تو وہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنایا ہے اس میں کسی طرح کی جو ہے شک و شبہ بھی نہیں کرنا چاہیے، کسی طرح کی جو ہے دخل اندازی بھی نہیں ہونی چاہیے، اور اس طرح سوچ کر کے دینا تو ایک طرح سے جو ہے یہ ہے کہ بھئی اللہ کے قانون سے مطمئن نہیں ہے، کیا بھئی بچوں کو ڈبل ملے گا اور بیٹی کو آدھا ملے گا مرنے کے بعد وراثت میں، جو قرآن میں طے ہے، تو اس لیے میں زندگی میں ہی اس کو ڈبل دے دیتا ہوں، تو اس طرح اس کا حصہ بھی زیادہ ہو جائے گا، بھائیوں کے برابر پہنچ جائے گا، یہ سوچ کر کے اگر دے رہے ہیں تو یہ مناسب نہیں ہے، بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنایا ہے وراثت کا اس پر بالکل مطمئن رہنا چاہیے، اور وارثین کو بھی بخوشی اسی قانون کے مطابق جو ہے وہ حصہ داریاں بانٹنی چاہیے، اس میں کسی طرح کی کوئی دخل اندازی نہیں ہونی چاہیے۔ ہاں، اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے بچی کو جو بھی دینا چاہیں دیں، لیکن اس نیت سے بالکل نہ دیں کہ میری مرنے کے بعد کیونکہ اس کو آدھا ملے گا اس لیے اس کو زیادہ دے دوں اپنی زندگی میں، اس نیت سے قطعی نہیں دے سکتے، یہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے۔ باقی زندگی میں جو دے دیا ہے اپنے بچوں کو، چاہے کسی کو زیادہ دیا ہو یا کسی کو کم دیا ہو، ضرورت محسوس کری کہ بھئی اس کو زیادہ ضرورت ہے اس پر زیادہ خرچ کر دیا یا زیادہ دے دیا، اس میں سے کسی ایک روپے کا بھی حساب وراثت کے پیسوں میں نہیں ہوگا۔ اللہ اعلم بالصواب۔